बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज माहाना तकरीब इनामात हमारी मुनक़िद हो रही है। इसमें अब जो हमारी पॉलिसी ऑफिस की स्टार्ट हुई है वो यही है कि हमारे ऑफिस में टॉप 5 का ग्रुप जो हमारे टीम का हिस्सा होगा, जो टॉप 5 में वो लोग होंगे जो एक्टिवली केसेस में पार्टिसिपेट करते हैं, आर्ग्यूमेंट करते हैं, क्रॉस एग्जामिनेशन करते हैं, प्रिपरेशन करते हैं और एक दूसरे को जो टीम वर्क के तौर पे जो टीम वर्क में रिक्वायरमेंट होती हैं वो पूरी करते हैं। उन तमाम दोस्तों के लिए ऑफिस की तरफ से ये कुछ अप्रिसिएशन के लिए इनामात का सिलसिला रखा गया है। इसमें माशाल्लाह ये इसलिए है कि हमारा टीम वर्क इम्प्रूव हो, और मैं इसमें सबसे पहले उन तमाम दोस्तों को मुबारकबाद पेश करता हूँ जिन्होंने इस दफ़ा इस मंथ का ये इनाम जीता। मैं आप सबको ऑफ़र करता हूँ, ऑफिस की तरफ से आपको ऑफ़र है कि आप में से जो दोस्त भी चाहे टीम 5 में वो दोस्त शामिल हो जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज माहाना तकरीब इनामात हमारी मुनक़िद हो रही है। इसमें अब जो हमारी पॉलिसी ऑफिस की स्टार्ट हुई है वो यही है कि हमारे ऑफिस में टॉप 5 का ग्रुप जो हमारे टीम का हिस्सा होगा, जो टॉप 5 में वो लोग होंगे जो एक्टिवली केसेस में पार्टिसिपेट करते हैं, आर्ग्यूमेंट करते हैं, क्रॉस एग्जामिनेशन करते हैं, प्रिपरेशन करते हैं और एक दूसरे को जो टीम वर्क के तौर पे जो टीम वर्क में रिक्वायरमेंट होती हैं वो पूरी करते हैं। उन तमाम दोस्तों के लिए ऑफिस की तरफ से ये कुछ अप्रिसिएशन के लिए इनामात का सिलसिला रखा गया है। इसमें माशाल्लाह ये इसलिए है कि हमारा टीम वर्क इम्प्रूव हो, और मैं इसमें सबसे पहले उन तमाम दोस्तों को मुबारकबाद पेश करता हूँ जिन्होंने इस दफ़ा इस मंथ का ये इनाम जीता। मैं आप सबको ऑफ़र करता हूँ, ऑफिस की तरफ से आपको ऑफ़र है कि आप में से जो दोस्त भी चाहे टीम 5 में वो दोस्त शामिल हो, वो हर माह हो सकता है, इवन टॉप 7 टॉप 9 भी हो सकता है। आप में से जो भी इसमें परफॉर्म करेगा इंशाल्लाह मंथली बेसिस पे ऑफिस की तरफ से उनको अप्रिसिएशन सर्टिफिकेट भी जारी फरमाए जाएंगे और उसके बाद उनको कैश इनाम भी उन सबको दिया जाएगा। इस महीने में जो हमारे माशाल्लाह टॉप 5 में सबसे पहला इनाम इस महीने का मिल रहा है, वो फुरकान हमीद सियाल साहब को मिल रहा है कि जो हमारी टीम में माशाल्लाह सबसे एक्टिव परफॉर्मेंस रही है। एक्टिव परफॉर्मेंस के हवाले से माशाल्लाह सबसे पहले ऑफिस में आना, सुबह 7:30 से पहले ये ऑफिस में तशरीफ़ ले आते हैं और सबसे आखिर में ऑफिस से ये जाते हैं। उसके अलावा तमाम केसेस का इनको प्रॉपरली पता होता है कि कौन सा केस किस कोर्ट में चल रहा है, उसमें क्या प्रोसीडिंग है, एक्टिव प्रोसीडिंग करते हैं। इनको ऑफिस की तरफ से 50,000 माशाल्लाह इस मंथ इनको 50,000 कैश प्राइज़ इन्होंने विन किया ऑफिस की तरफ से। माशाल्लाह फुरकान हमीद सियाल साहब के बाद जो सेकंड पोजीशन इस मंथ आई है, सेकंड नंबर पे आए हैं, वो हमारे मुश्ताक हुसैन रश साहब ने ये सेकंड प्राइज़ विन किया है ऑफिस की तरफ से, मुश्ताक हुसैन रश साहब ने। और उसके बाद जो थर्ड पोजीशन पे इस दफ़ा आई है हमारी टीम की तरफ से, हमारे ऑफिस की तरफ से, वो आए हैं जी हमारे शुजात साहब, शुजात हुसैन। आपका और राज साहब दोनों का ताल्लुक जीबी से, आप जीबी से तशरीफ़ लाए हुए हैं और माशाल्लाह हमारे साथ अप्रेंटिसशिप आप कर रहे हैं। और इसमें जो फोर्थ पोजीशन आई है वो उमैर अवान साहब की है, उमैर हुसैन अवान साहब ने चौथी पोजीशन ली है। आई विश, मेरी ख्वाहिश थी कि और भी बहुत सारे लोग इसमें शामिल होते, लेकिन ड्यू टू सर्टन रीज़न्स आप में से सिर्फ 4 लोग इस दफ़ा ये प्राइज़ विन कर सके हैं। हमारे स्टाफ में रेगुलर होने का और सबसे एक्टिव होने का प्राइस जो हमारा स्टाफ है, ऑफिस स्टाफ, उसमें से पहले एसोसिएट्स का ऐलान किया गया। अब स्टाफ में से अब्दुल्ला जो हैं उन्होंने फर्स्ट पोजीशन ली है। अब्दुल्ला किसी वजह से 2 दिन वो छुट्टी पे भी रहे, उनकी नानी की डेथ हो गई थी, लेकिन उसके अलावा अब्दुल्ला मॉर्निंग और इवनिंग ऑफिस में टाइमली आते हैं और टाइमली मेरे कहने से पहले मेरा टास्क वो कंप्लीट करते हैं। आई विश बेस्ट ऑफ लक तमाम दोस्तों के लिए जिन्होंने विन किया, उन तमाम को हम सब की तरफ से, हम सारे ऑफिस की तरफ से, सारी टीम की तरफ से तमाम को मुबारकबाद पेश करते हैं। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप तमाम लोग आप सबको ऑफ़र है हमारी तरफ से, जो भी चाहे वो टॉप 5 टॉप 9 टॉप 7 में आए। इंशाल्लाह जो परफॉर्मेंस करेगा, हमारा एक सेट पैटर्न है, उसके तहत उन तमाम दोस्तों को ऑफिस की तरफ से कैश इनाम और अप्रिसिएशन लेटर भी जारी किया जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ
کہ آئندہ اس میں بہت سارے لوگ اور بھی شامل۔ میں آپ کو کلیئر کرتا چلوں کہ بیسیکلی پرائز ڈسٹریبیوشن کا یا سلیکشن کا کرائیٹیریا کیا ہے۔ اس میں ہماری ٹیم ہے، ماشاءاللہ ہماری ٹیم میں سے دیکھا جاتا ہے کہ اس پوری ٹیم میں سے ریگولر ان ٹائم کون آیا ہے۔ ان ٹائم سے مراد یہ ہے کہ 8 بجے سے پہلے کون آفس میں آیا ہے۔ جو 8 بجے سے پہلے پھر دیکھا جاتا ہے کہ 7:30 کے بعد 8 بجے تک کون آفس میں تشریف لایا ہے۔ ٹیم میں سے یہ دیکھا جاتا ہے کہ کون کورٹ میں 8 بجے سے پہلے، کورٹ کی کال، فرسٹ کال سے پہلے کون اویلیبل تھا یہاں پہ ٹیم کا ممبر۔ یہ آپ کے پورے مہینے کی روٹین یہاں دیکھی جاتی ہے کہ کون تھا، اور اس کے بعد آخر ٹائم تک کون یہاں پہ رہا ہے، جو کورٹ ٹائمنگ ہے یا کام ختم ہونے تک جو ہمارا کرائیٹیریا ہے وہاں تک کون رہا ہے۔ اب یہ تو ہو گیا آپ کے ریگولر ہونے کے حوالے سے۔ اس کے بعد پھر دیکھا جاتا ہے کہ ریگولر کے علاوہ کہ ڈسپلن میں آپ لوگ کیسے ہیں، کہ یونیفارم کون، ایون گرمیاں ہیں میں نے بھی کوٹ پہنا ہوا ہے، آپ لوگ بھی کوٹ پہن کے رکھتے ہیں، کہ یونیفارم میں کون رہا ہے، کس کا یونیفارم زیادہ صاف ستھرا تھا، کس نے اچھا یونیفارم پہن کے رکھا تھا، اور تھرو آؤٹ پورا مہینہ اس نے یونیفارم کیسا پہنا۔ یہ سیکنڈ کرائیٹیریا ہوتا ہے۔ اس میں سب سے اہم بات جو ہوتی ہے جب ریگولر آپ ہو جاتے ہیں تو دیکھا جاتا ہے، اس میں ہم لوگوں نے جو سیٹل کیا، ہمارا جو بورڈ ہے، ہماری ٹیم ہے جس نے آپ کا کرائیٹیریا سیٹ کیا، اس میں دیکھا یہ ہے کہ آرگیومنٹ کتنے لوگوں نے کیے ہیں، ایکٹیو پارٹیسپیشن کیسز کے حوالے سے، آفس کے کیسز کے حوالے سے ایکٹیو پارٹیسپیشن کس کی رہی ہے، اس میں سے کتنے لوگوں نے کورٹ میں آرگیومنٹ کیے ہیں اس مہینے میں۔ اس کے بعد دیکھا جاتا ہے کہ کتنے لوگوں نے کراس ایگزامینیشن تیار کی ہے اور کتنے لوگوں نے کراس ایگزامینیشن کی ہے۔ دیکھیں آرگیومنٹ تو اویلیبل ہوتے ہیں، آپ میں سے جو بھی انٹرسٹ اپنا شو کرتا ہے آفس میں وہ پہلے ڈسکس کر لیتے ہیں، اور ڈسکس کرنے کے بعد آپ کو پورا تیار کر کے آفس میں ہم آفر کرتے ہیں کہ آفس میں سب کے سامنے آپ آرگیومنٹ کریں۔ اب وہ آپ کا انٹرسٹ لیول شو ہو رہا ہوتا ہے۔ اس کے بعد آپ جاتے ہیں کورٹ میں، دیکھیں آرگیومنٹ ڈلیور کرنا، اپنے کلائنٹ کا کیس بیان کرنا ہماری رسپانسبلٹی ہے۔ ریزلٹس اس پہ میٹر بالکل نہیں کرتے کہ رزلٹ کیا ہوا، ہر کیس جیتنے والا نہیں ہوتا، لیکن ہماری اس میں ایفرٹس کیا تھی، اس میں کیا ایفرٹ آپ نے آرگیومنٹ کے حوالے سے کی، اس کے بعد کراس ایگزامینیشن کے حوالے سے آپ نے، یا ایویڈنس کروانے کے حوالے سے کیا آپ نے کی۔ اس کے بعد ایک اور اہم کرائیٹیریا جس میں اس وقت تک صرف 2 لوگ کام کر رہے ہیں، کرائیٹیریا ہماری پوری ٹیم میں سے مشتاق رش صاحب ہیں اور عمیر حسن صاحب ہیں، جو ڈرافٹنگ کے حوالے سے انٹرسٹ لے رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اسی طرح یہ دیکھا جاتا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ کے اس میں ہوگی۔ اس کے بعد ایک بہت اہم چیز ہے جو ٹیم کوآپریشن ہے، آپ کا ٹیم کے ساتھ آپ کوآپریٹو کتنے اپنے دوسرے ایسوسیٹ، دوسرے ممبرز کے ساتھ۔ اس کے بعد آپ ان کو اپنا کتنی اسکل ان کو پاس آن کر رہے ہیں، ان کو گائیڈنس آپ کیسی پرووائڈ کر رہے ہیں۔ یہ چند چیزیں ہم رکھتے ہیں، اور یہ چیزیں رکھ کے اس میں دیکھا جاتا ہے کہ ریگولرٹی کے حوالے سے کہ آپ نے کتنی چھٹیاں کی ہیں، یہ سب امپورٹنٹ ہے۔ دیکھیں ابھی ہمیں، آپ اپرینٹس شپ میں ہمیں صرف آپس میں یہی کرنا ہے کہ ہمیں یہ 5-6 چیزیں کرنی ہیں، یہ تھرو آؤٹ ساری زندگی، ساری پریکٹس میں یہ ہماری چیزیں چلیں گی۔ آئی وش کہ آپ میں سے ہر ایک بندہ اس میں ٹاپ 1 پہ ہو، اس کے بعد ٹاپ 5 پہ، ٹاپ 9، ٹاپ 10 پہ آپ لوگ اس میں شامل ہوں۔ میں سب کو آفر کرتا ہوں کہ اب یہ ہمارا جولائی سے یہ سٹارٹ ہے، نیکسٹ منتھ۔ آئی وش کہ جب جولائی ہمارا کنکلوڈ ہو تو بہت سارے دوست ایسے جو اس دفعہ نہیں آ سکے وہ اگلی دفعہ پرائز اس میں ون کریں۔ یہ آپ سب کا رائٹ ہے، آپ آئیں، آپ کو پرائز اور سرٹیفکیٹس آپ ون کریں۔ یقین کریں کہ یہ انجوائمنٹ جو ہوتی ہے ساری زندگی کے لیے ہوتی ہے، ساری لائف کے لیے انجوائمنٹ ہوتی ہے۔ آئی وش میں آپ سب کو آفر کرتا ہوں کہ آپ میں سے ہر ایک اس جو انڈیپینڈنٹ کام کر رہے ہیں ہمارے ساتھ، یا جو ایز اے ٹیم ورک کے طور پہ ہمارے ایسوسیٹ ایسے ہیں جو ٹیم کے طور پہ کام کرتے ہیں، آپ سب کو میں آفر کرتا ہوں کہ آپ میں سے کوئی بھی چاہے اس ٹاپ 5 میں شامل ہو سکتا ہے۔ آئیں اس کمپٹیشن میں حصہ لیں، اور حصہ لے کے اللہ کرے کہ ہم سب اس میں سے